व्यूअर्स मैं हूँ ज़ुल्फ़िज़ारा अपने यूट्यूब चैनल के साथ। आज हम जायज़ा लेंगे आज के मुल्की हालात, बलखसूस मुआशी हालात। इसलिए कि महंगाई ने जिस तरह से हमारे अवाम को परेशान कर रखा है, उस हालात में हम ये देखेंगे कि ये सिर्फ़ हमारे मकामी मसाइल की वजह से ये सूरत-हाल पैदा हुई है या इसमें कोई बैनुल-अक़वामी अनासर भी शामिल है। आप जानते हैं कि जब से ये मुल्क आज़ाद हुआ है तब से इस्टेब्लिशमेंट और सियासतदानों ने दो काम नहीं किए। इस्टेब्लिशमेंट ने कभी जमहूरियत को पनपने और मजबूत होने का मौका नहीं दिया। मुल्क की जो उम्र है उसकी आधी उम्र हमारे यहाँ मार्शल लॉ गई है, नतीजतन जमहूरियत मजबूत ना हो सकी। अच्छा, सियासतदानों ने जो काम किया वो ये किया कि शुरू दिन से फ़ॉरेन इमदाद के ऊपर तहिया किया, अपने मुआशी वसाइल पे अपनी मईशत को मजबूत करने की जसारत। ये दो काम जो है, एक सियासतदानों के पार्ट पर, दूसरा इस्टेब्लिशमेंट के पार्ट। अब हम जायज़ा लेंगे कि इसमें बैनुल-अक़वामी अनासर क्या है। मुझे याद आ रहा है भुट्टो साहब का वो दौर, जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा कि हम एटमी बम बनाएंगे, घास खाएंगे, एटम बम बनाएंगे। उस ज़माने में भी यह हुआ कि अमेरिकी साम्राज्य का अरूज था, नतीजतन पाबंदियाँ लगी, इक़्तिसादी पाबंदियाँ लगी और हमने काफ़ी तकलीफ़ में वक्त गुजारा। आज इसलिए याद आ रही है कि आज भी सूरत हाल इस तरह से थोड़ी सी चेंज तब्दील होती हुई नज़र आ रही है। मसलन आप सब जानते हैं, ये तारीख़ के उस्तादों से, अपने सियासी उस्तादों से सुनते आए रहे हैं कि जब से मुल्क आज़ाद हुआ है तब से अमेरिकी साम्राज्य के ज़र तसल्लुत रहा है। हम अपनी पॉलिसियाँ अपनी मर्ज़ी से कभी तरतीब नहीं दे पाए। हत्ता कि यहाँ भी हमने सुना अपने सियासी उस्तादों से कि जब यहाँ का आर्मी चीफ मुकर्रर होता था तब भी उसमें मेजर इनपुट अमेरिका का होता था और हमें उसके बदले क्या मिलता था। कभी फ़ौजी इमदाद के मद में डॉलर आ गए, कभी कर्ज़े के सूरत में कर्ज़ा IMF के ज़रिए। नतीजतन आज हमारी सूरत-हाल जो है वो उसका पेश ख़ैमा है, क्योंकि हमने अपने वसाइल पर अपनी मईशत को मजबूत करने की जसारत की नहीं। किसी भी हुकूमत, ये किसी एक हुकूमत पर ब्लेम नहीं है, जितनी भी सियासी हुकूमतें आई, किसी भी हुकूमत ने, किसी भी हुक्मरान ने हिम्मत नहीं की कि हमारे यहाँ जितने वसाइल हैं, शायद किसी मुल्क में उतने वसाइल हैं। हमारे यहाँ मैदनियात है, ज़राअत है, ज़राअत में हर जिन्स हमारे यहाँ मौजूद है, लेकिन हमने क्योंकि कोशिश ही नहीं की कि हम अपने वसाइल पर अपनी मईशत को मजबूत करें, अपनी वसाइल की बुनियाद पर मईशत को तरक्की दे सकें, अपने आवाम को उसका फ़ायदा दे सकें। किसी हुकूमत ने इस तरफ सोचा नहीं, सिर्फ जो है वो फ़ॉरेन की इमदाद पर हम चलते रहे, कर्ज़ों पे चलते रहे, मुल्क को चलाते रहे। उसका नतीजा आज हमें नज़र आ रहा है। अब हुआ ये है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने 2021 से ये महसूस किया है कि अब अमेरिका के साथ रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए कि अमेरिका का जब तक हमारे यहाँ मफाद था, जब तक वो अमेरिका अफ़गानिस्तान में बैठा था, उसको हमारी सरज़मीन चाहिए थी, हमारे अड्डे चाहिए थे, तब तक तो वो डॉलर दे रहा था। जब वो अफ़गानिस्तान से निकल गया, उसके बाद उसका कोई पर्पज़ इस मुल्क में, इस सरज़मीन से, इस अड्डों से कोई सरोकार न रहा। अब वो हमें डॉलर क्यों दे? अब चूँकि हमने अपने वसाइल पर अपनी मईशत मजबूत नहीं की और उधर से डॉलर आना बंद हो गए, तो ये हालात पैदा होने थे और हुए। अब उसके नतीजे में क्या हुआ कि 2021 में हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने बिलाखिर ये फैसला किया कि अब जो मुआशी क़ुव्वत दुनिया में उभर रही है वो है चीन। चीन रूस का आपस में गठजोड़ है, वो आपस में दोस्त हैं। तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने ये फैसला किया
کہ اب امریکہ کے زیر سایہ رہنے کا فائدہ نہیں، تو انہوں نے اپنی معاشی حالات کو فیس کرنے کے لیے چین کا سہارا لیا، یعنی ملک جو ہے وہ جب ڈیفالٹ دیوالیہ ہونے کے کنارے پہنچا تب یہ ہم نے فیصلہ کیا کہ اب امریکہ کے ساتھ رہنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ نتیجتاً ہم نے چین سے اپنے روابط بڑھا دیے، سی پیک کا منصوبہ اربوں روپے کا ہمیں ملا، اس کے اگینسٹ ہماری معیشت کچھ چلتی رہی، لیکن اچھا اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جو ہمارے دیرینہ دوست تھے سعودی عرب، UAE، قطر، انہوں نے ہماری مالی مدد کی، انہوں نے ہمیں امداد دی، لیکن اس دوران میں کیونکہ امریکی سامراج کی پالیسی سال 2 سال کی شارٹ کٹ والی نہیں ہوتی تھی، ان کی دیر پا پالیسیاں ہوتی ہیں، انہوں نے اس دوران میں ہمیں IMF کے ذریعے قرضوں سے دھنس لیا۔ ہم IMF کے قرضوں کی جکڑ میں ایسے پھنسے کہ ابھی تک ہماری جان نہیں چھوٹ رہی اور ان کے قرضوں کے بغیر ہماری معیشت نہیں چل پا رہی۔ اب ہم نے جب یہ امریکہ سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا اور نئے دوست ہم نے تلاش کیے، چین، سعودی عربیہ، قطر، UAE، کویت، تو جس کی اب ہم وہ بلند بانگ اعلانات کر رہے ہیں کہ وہ بڑی سرمایہ کاری کرنے کے لیے آ رہے ہیں، تو ظاہر ہے امریکہ کا اچھا یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ یہ پہلی مرتبہ شاید ہو میری اس میں جو ہے نالج میں کہ آرمی چیف پہلی مرتبہ اپنے طور سے مقصد یہ ہے کہ اس میں امریکہ کا کوئی انپٹ نہیں تھا۔ یہی وجہ ہے کہ ابھی تک ہمارا آرمی چیف مختلف ممالک کا دورہ کر چکا ہے، لیکن میری نالج میں نہیں کہ وہ امریکہ کے دورے پر گیا، اس لیے کہ شاید یہ پہلا آرمی چیف ہے میری نالج میں غلط ہوں کہ پہلی مرتبہ یہ آرمی چیف مقرر ہوا ہے جس میں امریکہ کا انپٹ نہیں ہے۔ اس میں انپٹ کس کا ہے؟ چین کا ہے، اس سے بھی بڑھ کر انپٹ ہے سعودی عربیہ کا۔ اب ہم ظاہر ہے کہ جب امریکہ سے کنارہ کشی اختیار کر رہے ہیں تو امریکہ کو تو ناگوار گزرے گا۔ اب ہم پھنس گئے، اب ہمیں امریکہ نے IMF کے ذریعے اتنا تو پریشان کر رکھا ہے کہ ہم ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اپنی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیے۔ اب اچھا ہے، اب کون کر رہا ہے؟ ابھی یہ اسٹیبلشمنٹ کا فیصلہ ہے، اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے۔ اب اس میں کتنی کامیابی ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کو، حالانکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا کام ہی نہیں ہے۔ ملک کی معیشت چلانا، ملک کے معاشی حالات بہتر کرنا، یہ قطعی طور پر اسٹیبلشمنٹ کا کام ہی نہیں ہے، یہ سیاستدانوں کا کام ہے۔ لیکن چونکہ یہاں پہ جیسے میں نے بتایا آدھی عمر ہماری آمرتوں میں گزری ہے، اس ملک کی آدھی عمر جو ہے سویلین حکومت، لیکن سویلین بھی وہ حکومت جو اسٹیبلشمنٹ کے زیر سایہ ہے۔ نتیجتاً ابھی ہم برے پھنسے ہیں اور اس سے ہم نکلنے کے راستے تلاش کر رہے ہیں۔ ابھی ہم نے چین کے ساتھ، سعودی عربیہ کے ساتھ، UAE، قطر، کویت کے ساتھ سرمایہ کاری کے لیے بات چیت کی ہے، وہاں سے کچھ سرمایہ کاری آئے گی اور یہاں پہ جو یہ ہم نے ابھی ڈالر کی اسمگلنگ اور مختلف مصنوعات کی اسمگلنگ روکنے کی کوشش کی ہے، اس کے نتیجے میں بہتری مقامی سطح پر تو آئی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ یہ دیر پا ہے۔ اور جب تک سرمایہ کاری آئے، جب تک روزگار کے وسائل پیدا ہوں، تب تک ہمارا اس صورتحال سے نکلنا مجھے مشکل لگتا ہے۔ لیکن اول آخر ہمیں اپنے ہی ملکی وسائل، اپنے ہی وسائل پر اپنی معیشت کو مضبوط کرنا ہوگا، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ کبھی ہم امریکہ کے زیر تسلط رہیں گے، کبھی ہم چین کے زیر تسلط رہیں گے، کبھی ہم امداد کا انتظار کریں گے، کبھی ہم IMF کی غلامی کریں گے۔ جب تک کوئی ایسی حکومت اور سویلین حکومت نہیں آتی، ملک میں جمہوریت مضبوط نہیں ہوتی، تب تک مجھے نظر نہیں آ رہا ہے کہ ہم معاشی طور پر جو ہے مضبوط ہو سکتے۔ آج تھا یہ ویلاگ، اچھا لگا ہو تو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور
सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में बेल वाला बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँचे।